बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि व अस्हाबिहि वसल्लम। अस्सलाम वालेकुम तमाम ख़वातीन व हज़रात और मेरे अज़ीज़ तलबा व तलबात। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला का बहुत करम है। अल्लाह का बहुत शुक्रिया अदा करना चाहिए, हर वक्त शुक्र अदा करना चाहिए कि अल्लाह ताला ने हमें इतना प्यारा खूबसूरत मुल्क दिया है और सेहत दी है। अभी हम अपने स्टूडेंट्स के साथ यहाँ पे मौजूद हैं। हमारे देखे स्टूडेंट्स कैसे रनिंग कर रहे हैं, एक्सरसाइज कर रहे हैं, तमाम बच्चे कामयाब होते हैं। अल्लाह ताला का ख़ास करम है कि अल्लाह ताला हमारे स्टूडेंट्स को जो भी अकेडमी में आता है कामयाबी से इम्किनात फरमाता है। और अकेडमी का नंबर सामने लिखा हुआ है 032391619161। ये वो तमाम स्टूडेंट्स हैं जो फोर्सेस की तैयारी करने आते हैं मेरे पास। पाकिस्तान आर्मी, पाकिस्तान नेवी, पाकिस्तान एयरफोर्स के अलावा ASF, ANF, पुलिस, जितने भी एग्ज़ाम होते हैं इनकी तैयारी मेरे से करते हैं और कामयाब होते हैं। ये देखें कितने अच्छे तरीके से हमारे स्टूडेंट फिटनेस की जानब जा रहे हैं। इनको ज़रूर अप्रिशिएट करें, हौसला अफजाई करें, इस वीडियो को लाइक करें और अच्छे से कमेंट कीजिए। हदीस शरीफ में है, रहम करो तुम ज़मीन वालों पर, रहम करेगा तुम पर आसमान वाला। सारी मखलूक में सबसे ज़्यादा अल्लाह के नज़दीक वो है जो अल्लाह की अयाल यानी मखलूक के साथ ज़्यादा भलाई से पेश आता है। हज़रत अली करमुल्लाह वजह शुमाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान करते फरमाते हैं, मफ़हूम, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब बहुत लोग होते थे, लेकिन इनमें से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नज़र में ज़्यादा साहिब फजीलत वही होता जो आम लोगों की ज़्यादा भलाई चाहता था, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नज़दीक वही शख्स साहिब मर्तबा है जो लोगों के दीन और दुनिया के काम आता और इनके साथ मोहब्बत और अखलाक से पेश आता। अखलाक और मोहब्बत और उन्स अल्लाह की मखलूक के साथ बहुत मैटर करती है। अगर आप चाहते हैं कि अल्लाह ताला का आप पे करम हो, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नज़र करम हो, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शिफात नसीब हो क़यामत के दिन, तो हम सब को चाहिए कि अल्लाह की मखलूक से मोहब्बत करें। जितनी भी अल्लाह की मखलूक है सबसे मोहब्बत से पेश आएँ और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत को आम करें। मुसलमानों को आपस में मामलात और मुआशरत भाइयों की तरह करना चाहिए और एक दूसरे के साथ रहमत, शफ़क़त, नरमी और भलाई के कामों में एक दूसरे के साथ तावन और तनासर में पूरे अखलास और खैर ख्वाही में से पेश आना चाहिए। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रवायत है, आपने फरमाया कि जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसका मफ़हूम है मुसलमान मुसलमान का भाई है, ना वो इससे ख़यानत करेगा और ना वो इससे झूठ बोलेगा और ना उसे बेयार मददगार छोड़ेगा। मुसलमान का सब कुछ मुसलमान का सब कुछ दूसरे मुसलमान पर हराम है। इसकी आबरूरेज़ी इस पर हराम है, इसका माल इस पर हराम है, इसका खून इस पर हराम है। और सीने की तरफ इशारा करते हुए फरमाया, तकवा यहाँ है और किसी आदमी के लिए यही काफ़ी है कि वो अपने मुसलमान भाई की तहकीर और तौहीन करे। ये तिरमिज़ी शरीफ की मैंने आपको हदीस का मफ़हूम सुनाया है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मफ़हूम, मोमिन दूसरे मोमिन के लिए एक इमारत की तरह है, वो इस इमारत का एक हिस्सा दूसरे हिस्से को मजबूत कर देता है। ये तिरमिज़ी शरीफ की हदीस है। इस हदीस में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलमानों के बाहमी इत्तिफ़ाक़ व इत्तिहाद और आपस में एक दूसरे से तावन और तनासर और हर कर खैर में एक दूसरे की मदद करने पर ज़ोर देकर एक मिसाल से इसकी तौज़ीह की है। जिस तरह एक इमारत मुतफ़र्रिक़ अज्ज़ा से बनी हुई होती है, हर जुज़ ने दूसरे जुज़ से चिमट कर इसको मजबूती से पकड़ लिया, ख़ुद भी मजबूत हुआ और उसको भी मजबूत बना लिया। इस तरह एक मजबूत, खूबसूरत और बुलंद इमारत ज़हूर पज़ीर होती है। मुसलमानों को भी एक दूसरे से इफ्तराक और एक दूसरे से कत्ता ताल्लुक़ करना दुरुस्त नहीं, बल्कि आपस में नरम लहजा, नरम दिली, नरमी और मोहब्बत के साथ मिलकर रहना चाहिए। नज़्म ज़ब्त और इत्तिफ़ाक़ व इत्तिहाद से ज़िंदगी बसर करनी चाहिए। और जिस तरह दीवार से निचले हिस्से ऊपर वाले हिस्सों का बोझ उठाए होते हैं, इसी तरह मुसलमानों को अपने इस्तेहकाम, इत्तिफ़ाक़, इत्तिहाद कायम करने और फिर अपनी मुनज़्ज़म क़ुव्वत और शौकत को बरकरार रखने के लिए अपने आप को बड़ी से बड़ी कुर्बानी के लिए पेश करना होगा। जो कौम अपने इज्तिमाई निज़ाम, क़ुव्वत, इस्तेहकाम और नज़्म ज़ब्त कायम करने के लिए अपने भाई का बोझ खुशी और मोहब्बत के साथ उठाकर बर्दाश्त नहीं करती, तो दुश्मन पर गलबा हासिल नहीं कर सकती, बल्कि दुश्मन इन पर मुसल्लत होकर ज़बरदस्ती इनके सर पर बैठ जाया करते हैं और वो फिर दुश्मन का बोझ उठाती है। बिलाशुबा सच यह है कि जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उम्मत की खैरखाई का अकमल तरीके से हक़ अदा फरमाया है और किसी कौम को किसी ने
اس سے زیادہ اسباق نہیں پڑھائے ہوں گے، جیسا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کی رہنمائی فرمائی ہے۔ کاش امت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی خواہشات نفسانی کی پیروی اور یہود و نصارہ کے اتباع چھوڑ کر جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو اپنے انفرادی اور اجتماعی زندگی کے لیے بنیاد بنا لے اور امت کی کامیابی اور فلاح کے لیے جدوجہد کرے، تو امید کی جا سکتی ہے کہ مسلمانوں پر چھائے ہوئے ان گٹا ٹوپ اندھیروں کا جلد خاتمہ ہوگا اور مسلمان طلوع سحر کی نوید سن لیں گے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم نے فرمایا، بے شک تم میں سے ہر ایک مسلمان اپنے بھائی دوسرے مسلمان کا آئینہ ہے، بس اگر اس نے اس مسلمان میں کوئی بری اور تکلیف دہ چیز دیکھی تو اس چیز کو اس سے دور کر دے۔ یہ مسلم شریف کی میں نے حدیث کا مفہوم سنایا ہے۔ اخوت کی جہانگیری، محبت کی فراوانی۔ اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا، میری محبت ان لوگوں کے لیے واجب ہے جو میرے لیے ایک دوسرے سے ملاقات کرتے رہیں، میری محبت ان لوگوں کے لیے ثابت ہے جو میری خاطر ایک دوسرے کو چاہتے ہیں، میری محبت ان لوگوں کے لیے واجب ہے جو میری وجہ سے ایک دوسرے پر خرچ کرتے ہیں۔ سبحان اللہ۔ قرآن مجید میں ارشاد باری تعالیٰ ہے کہ تمام اہل ایمان بھائی بھائی ہیں۔ حضرت ابو جہم بن حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ یرموک کی لڑائی میں اپنے چچا زاد بھائی کی تلاش میں نکلا کہ وہ لڑائی میں شریک تھے، اور ایک مشکیزہ پانی کا میں نے اپنے ساتھ لیا کہ ممکن ہے کہ وہ پیاسے ہوں تو پانی پلاؤں۔ اتفاق سے وہ ایک جگہ اس حالت میں پڑے ہوئے تھے کہ دم توڑ رہے تھے اور جان کنی شروع تھی۔ میں نے پوچھا پانی کا گھونٹ دوں؟ انہوں نے اشارے سے ہاں کی۔ اتنے میں دوسرے صاحب نے جو قریب ہی پڑے تھے اور وہ بھی مرنے کے قریب تھے آہ کی۔ میرے چچا زاد بھائی نے آواز سنی تو مجھے ان کے پاس جانے کا اشارہ کیا۔ میں ان کے پاس پانی لے کر گیا۔ وہ ہشام بن ابی العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے، اور ان کے پاس پہنچا ہی تھا کہ ان کے قریب ایک تیسرے صاحب اس حالت میں پڑے دم توڑ رہے تھے۔ انہوں نے آہ کی۔ ہشام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مجھے ان کے پاس جانے کا اشارہ کر دیا۔ میں ان کے پاس پانی لے کر پہنچا تو ان کا انتقال ہو چکا تھا۔ ہشام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس واپس آیا تو وہ بھی شہید ہو چکے تھے۔ ان کے پاس سے اپنے بھائی کے پاس لوٹا تو اتنے میں وہ بھی ختم ہو چکے تھے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ کیا انتہا ایثار کی کہ اپنا بھائی آخری دم توڑ رہا ہو اور پیاسا ہو، ایسی حالت میں کسی دوسرے کی طرف توجہ کرنا بھی مشکل ہو جاتا ہے، چاہے جائے کہ اس کو پیاسا چھوڑ کر دوسرے کو پانی پلایا جائے۔ اور ان شہداء کی روحوں کو اللہ جل شانہ اپنے لطف و فضل سے نوازیں کہ مرنے کے وقت بھی جب ہوش و حواس سب ہی جواب دے جاتے ہیں، یہ لوگ ہمدردی میں اپنی جان قربان کر دیتے ہیں۔ سبحان اللہ۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم نے ارشاد فرمایا، مفہوم ہے جس کا، اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں کہ میری محبت ان لوگوں کے لیے واجب ہے جو میرے لیے ایک دوسرے سے ملاقات کرتے رہیں، میری محبت ان لوگوں کے لیے ثابت ہے جو میری خاطر ایک دوسرے کو چاہتے ہیں، میری محبت ان لوگوں کے لیے واجب ہے جو میری وجہ سے ایک دوسرے پر خرچ کرتے ہیں۔ سبحان اللہ۔ دوبارہ ہم اس مصرع کو پڑھتے ہیں۔ اخوت کی جہانگیری، محبت کی فراوانی۔ یہ ہمارے اسٹوڈنٹس ہیں، آپس میں محبت اور یکجہتی سے ایک ہو کے ایک دوسرے کو سپورٹ کرتے ہیں ماشاءاللہ۔ ان کو آپس میں کوپریشن سکھائی جاتی ہے، ان کو سکھایا جاتا ہے کہ کیسے ایک دوسرے کے ساتھ آپ نے سلوک کرنا ہے، کیسے ایک دوسرے کو آپ نے فٹنس کی طرف لے جانا ہے۔ ابھی ایک اسٹوڈنٹ ہے ماشاءاللہ، یہ اپٹاباد سے کچھ بچے آئے ہیں، اور یہ بچہ جو ہے سکھا رہا ہے دوسرے اسٹوڈنٹ کو اور فٹنس کی طرف لے جا رہے ہیں۔ تو جو اسٹوڈنٹ ویک ہیں، دوسرے جو مضبوط اسٹوڈنٹس ہیں ان کو الحمدللہ مضبوط بناتے ہیں۔ یہ آپس میں کوپریشن ہے، یہی جذبہ ہے، یہی جذبہ ہم پیدا کرنا چاہتے ہیں اپنی قوم میں، یہی جذبہ اپنے اسٹوڈنٹ میں پیدا کرنا چاہتے ہیں ماشاءاللہ۔ اسی جذبے کے ساتھ ہم جینا چاہتے ہیں زندگی میں، اور اسی جذبے کے ساتھ پاکستان ترقی کرے گا اگر آپ ایک دوسرے کی کوپریشن کریں گے، مدد کریں گے، اور اس جذبے کے ساتھ آگے بڑھیں گے تو اللہ تعالیٰ کی مدد بھی آئے گی، آپ خود بھی انشاءاللہ سلیکٹ ہوں گے۔ اور پورے اگر دیکھیں اس بھی آپ جا رہے ہیں، اور اگر اس نیت سے جا رہے ہیں کہ پورا گروپ جو ہے وہ سلیکٹ ہو جائے تو انشاءاللہ آپ بھی سلیکٹ ہوں گے، تو نیت آپ کی یہ ہونی چاہیے۔
جی اسٹوڈنٹ، سامنے میں نے اپنا واٹس ایپ نمبر لکھا ہوا ہے، اس نمبر پہ اپنا نام اور سٹی کا نام مجھے واٹس ایپ کیجیے، واٹس ایپ گروپ جوائن کیجیے، اس کے دونوں چینل سبسکرائب کریں، دونوں کے لنکس حاصل کرنے کے لیے مجھے واٹس ایپ کریں، اور لاسٹ میں درود شریف پڑھ لیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم